अस्सलाम वालेकुम जुले। आज भारतीय जनता पार्टी की तरफ से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है लेह में, जिसमें एक फ़ोटो वो दिखा रहे हैं और मेरी और जनाब मीरवाइस मौलवी उमर फ़ारूक की एक फ़ोटो दिखाकर ये बता रहे हैं कि ये इनसे मिले हैं और लद्दाख के इश्यूज़ पे बात की है। जाहिर सी बात है, करगिल से जब हम यहाँ कश्मीर आते हैं, जम्मू जाते हैं, दिल्ली जाते हैं, तो मुख्तलिफ़ शख्सियात से, मुख्तलिफ़ लोगों से बात होती है, जो नज़रियात के हामी हैं, जो नज़रियात जिनसे मिलते हैं उनसे भी, और जिनसे नज़रियात नहीं भी मिलते हैं उनसे भी। मुलाकात जो है एक इंसान का दूसरे इंसान से होना इंसानी माशरे के अंदर एक फ़ितरी बात है। मीरवाइज़ कश्मीर एक बहुत बड़ी रिलीजियस वो फिगर भी हैं, और जब उनसे मुलाकात हुई तो जाहिर सी बात है कश्मीर की सिचुएशन, उनकी अपनी ज़ाती खैर व खैरियत, वो मुझसे मेरी ज़ाती खैर व खैरियत, और फिर लद्दाख के हालात ज़र बहस आते हैं और ज़र बहस आए। और उसमें उस दौरान जो 4 पॉइंट एजेंडा था उस पर मैंने बात की कि ये 4 पॉइंट एजेंडा क्या है जिसको लेकर लद्दाख के लोग आज कल जद्दोजहद कर रहे हैं, और इसमें जम्मू कश्मीर को लेकर लद्दाख के लोगों की क्या ख़यालात हैं। तो मैंने बहैसियत नुमाइंदा जमीयतुल उलमा के ये बात की कि हम लोग चाहते हैं कि हमारे लद्दाख को स्टेटहुड मिले, अलग सेटअप हो, हमारी अपनी हुकूमत बने, लद्दाखी लोग लद्दाख में राज करें, डेमोक्रेसी बहाल हो। और अगर ये सारी चीज़ें नहीं मिलती है और मौजूदा सेटअप रहता है तो उससे तो बेहतर है कि हमें कम से कम जम्मू कश्मीर के साथ रिमर्ज किया जाए, ताकि हमें अपनी रिप्रेजेंटेशन मिलेगी। आज भी लद्दाख, बिलखुसूस में करगिल की बात करूं, तिजारत के हवाले से, तालीम के हवाले से, या फिर सेहत के हवाले से जब भी विज़िट करना होता है तो हम कश्मीर पे इन्हिसार करते हैं, डिपेंडेबल है, और ये एक रियलिटी है। और यूटी बनने के बाद हमने देखा है कि ना बच्चों को जॉब है, ना उनके हाथ में नौकरियां हैं। हम देख रहे हैं बेरोज़गारी बिल्कुल उरूज पर है। फिर उसके बाद यही गम और गुस्सा था लोगों के अंदर कि 2019 से लेकर 2023 में करगिल में इंतखाबात हुए, कौंसल के इंतखाबात हुए, तो जो बातें मैं आज कह रहा हूँ यही बातें उस वक़्त कौंसल के इंतखाबात में भी सामने रखी गई की गुलामी से नजात दिलाएं। वो दो चीज़ों से पॉसिबल हो सकती है। एक तो या लद्दाख को फुल फ्लेजेड स्टेट का हुड दिया जाए। अगर स्टेट हुड देने में आपको कोई प्रॉब्लम है, हमें दोबारा जम्मू एंड कश्मीर स्टेट के साथ जम किया जाए। हम इस ब्यूरोक्रेसी के अंदर रहने के लिए तैयार नहीं है। इंशाल्लाह कौंसल बनते ही केडी और एपेक्स के साये में, उनके बैनर तले हम अपना जद्दोजहद दोबारा शुरू करेंगे। और हम जब तक चैन से नहीं बैठेंगे, जब तक लद्दाख को स्टेट हुड नहीं मिलता है या लद्दाख को दोबारा जो एजेंट के साथ जम नहीं करते हैं, हम कभी नहीं चाहेंगे ब्यूरोक्रेसी की गुलामी के अंदर बैठना। और मीडिया में यही आया कि भाई ये एक रेफरेंडम है। उमर अब्दुल्ला साहब ने विज़िट किया, उधर कहा कि ये रेफरेंडम होगा, जो इलेक्शन होगा वो एक रेफरेंडम के तौर पर होगा। तो लोगों ने भारी अक्सरियत से, कांग्रेस एनसी का अलायंस था, उन्हें कामयाब बनाया, और लोगों ने अपना रेफरेंडम दे दिया कि हम 370 के एब्रोगेशन के ख़िलाफ़ हैं और बाइफर्केशन ऑफ द स्टेट के ख़िलाफ़ हैं। जाहिर सी बात है यही एक रीज़न था कि हमारे डिफरेंट पॉलिटिकल लोग, रिलीजियस बॉडीज़ के लोग एक प्लेटफॉर्म पे आए, हमने एक फोरम बनाया। फिर सुप्रीम कोर्ट में हम पेटिशनर रहे, हमने सुप्रीम कोर्ट में केस फाइल किया एब्रोगेशन ऑफ आर्टिकल 370 को लेकर। यही नहीं बल्कि बार बार हम ये बोलते रहे कि इस यूटी सेटअप से हम खुश नहीं हैं, जो एक रियलिटी है। तो आज उसको बेस बनाकर क्वेश्चन करना, मुझे लगता है इसका कोई तुक नहीं बनता है। लद्दाख के अंदर यूनिटी को मज़ीद स्ट्रेंथन करने की ज़रूरत है। बीजेपी को भी सोचना चाहिए, उसको भी जोड़ना चाहिए, इस यूनिटी का हिस्सा बनना चाहिए। और अब ये जो भेदभाव की सियासत है इसको ख़त्म करना चाहिए। कारगिल के जो ड्राइवर्स हैं आज भी लेह के इनर रूट्स में जा नहीं पा रहे हैं, उनकी भी फैमिलीज़ हैं, उनको भी देखना पड़ता है। वो कब तक सियासी लोगों की सियासत की बैंड चढ़ेंगे। आज आप देखेंगे जब एस्ट वाइल स्टेट था, कम से कम लेह के इनर रूट्स में परमिशन नहीं होती थी, लेकिन जम्मू कश्मीर के डिफरेंट रूट्स में उनको जाने का मौका मिलता था। आज वो बिल्कुल 2 डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर भी वो यगानगत नहीं है। हम देखते हैं यूटी के नाम पे एक यूटी तो बना, एक सेटअप बना, एक एडमिनिस्ट्रेशन है, एक एलजी के अंदर है, लेकिन फिर भी आज भी हमें जो है वो
انر روٹس میں جانے کی پرمیشن نہیں دی جاتی. یہ ناانصافی اور ڈسکرمنیشن نہیں ہے تو کیا ہے؟ یہی نہیں، ہم نے دیکھا پچھلے کئی سالوں میں جی آئی ٹیگس ملے جس میں کرگل پوری طریقے سے ڈسکرمنیٹ ہوا. ہم نے دیکھا کہ کالج کا مسئلہ بھی سامنے آیا، ترتک کا کالج ہو یا پھر ادھر آج سنکو ڈگری کالج کا ایشو ہے. میں امید کروں گا ہمارے کونسل آنریبل سی سی صاحب اس پر فرنٹ پہ آ کے اس پر بات کریں گے، ان ایشوز کو سامنے رکھیں گے، لوگوں کو ریپرزینٹ کریں گے. اور ہمارے آنریبل ایم پی بھی جب وہ پارلیمنٹ میں کھڑے ہوں گے تو وہ بولیں گے کہ لداخ نے کیا کھویا 370 کے ہٹنے کے بعد، اور لداخ کے لوگ یوٹی کو کیوں پسند نہیں کرتے، لداخ کے لوگ کیوں چاہتے ہیں کہ اپنا اسٹیٹ ہو، لداخ کے لوگ کیوں چاہتے ہیں کہ واپس جموں کشمیر کے ساتھ مرج ہو جائیں اگر یہ اسٹیٹ نہ بنے. تو یہ ساری چیزیں ضروری ہے کہ ہم اس کا کھلے عام طور پر یہ بات اب کریں. اور ظاہر سی بات ہے یہ کوئی فیلنگ ایسی نہیں ہے کہ صرف کرگل کی فیلنگ ہے. جو بتایا گیا آپ کی طرف سے پریس کانفرنس میں، یہ بتایا گیا کنزنگ صاحب کی طرف سے کہ یہی چیزیں جو ہم اظہار خیال کر رہے ہیں کہ یہ سیٹ اپ ٹھیک نہیں ہے، اس سے تو جموں کشمیر بہتر ہے، یہ تو ہمارے اپیکس باڈی کے لیڈرز نے بھی کی ہے، سونم وانگچک صاحب نے بھی کیا، بارہا کیا ہے. آج مجبور ہوں، سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ میں ایسا کہوں گا کہ اس یوٹی، آج کے یوٹی سے تو ہم جموں کشمیر میں ہی بہتر تھے. رول کے ہمارے ڈیمانڈ اور اسٹیٹ ہوڈ کے ڈیمانڈ کے خلاف ہے. اب آج کے حالات میں تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ اس سے تو پہلا والا زیادہ بیٹر تھا. اور یہ آپ سب کے سامنے ہے. تو یہ بالکل غلط ہے کہ بھائی اس سیٹ اپ سے آپ لوگ خوش ہیں. آپ نے کہا کہ سب خوش ہے، کوئی خوش نہیں ہے. خوش ہوتا تو لوگ جو ہے سردیوں میں پروٹیسٹ نہیں کرتے، لوگ انشن میں نہیں رہتے، لوگ جو ہے دھرنوں میں نہیں بیٹھتے. تو میں امید کروں گا کہ آپ لوگ بھی اس گریٹر یونٹی کا حصہ بنیں گے. اور یہ جو انجسٹس کی پالیٹکس ہے، کونسل آپ کے ہاتھ میں ہے. میں امید کروں گا کہ آپ کارگل کے ڈرائیورز کو انر روٹس میں آنے کی پرمیشن دیں. میں ایل جی صاحب سے بھی ریکویسٹ کروں گا کہ بھائی آپ نے یو ٹی ایک بنائی ہے، آپ ایک ہی ایل جی ہیں، تو کم از کم کرگل کے ٹیکسی ڈرائیورز نے، کرگل کے ٹرانسپورٹرز نے کیا بگاڑا ہے، ان کو کیوں نہیں پرمیشن ملتی ہے. تو یہ جو بید باؤ کی پالیٹکس ہے یہ ختم ہونی چاہیے. لیکن اس وقت جو مینڈیٹ حاجی حنیفہ صاحب کو ملا یونٹی کے ساتھ، وہ یہی 370 کا غصہ تھا، یہی جو یو ٹی ملنے کا غصہ تھا. اگر یہ یو ٹی نہیں ہوتا، اگر یہ 370 نہیں ہٹتا، اور اگر یہی اسمبلی کا ہمارے پاس سیٹ اپ ہوتا تو کیا یہ یونٹی ممکن ہوتی؟ بالکل بھی نہیں ہوتی. یہ جب چرم پہ پہنچ گیا انجسٹس، جب لگا لوگوں کے پاس اس وقت ملازمت نہیں ہے، لوگوں کے ہاتھوں میں، لوگوں کو لگا کہ لوگوں کو جو ہے جسٹس نہیں مل رہا ہے، تب جا کے یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں. میں امید کروں گا لیہ کے اور کارگل کے بھائی لوگ جو ہے وہ ان چیزوں کو سمجھیں گے اور اپنے 4 پوائنٹ ایجنڈے کو مضبوطی سے رکھیں گے، مستحکم سے استحکام کے ساتھ رکھیں گے. اور جو الوجیکل چیزیں ہیں نا، کبھی اسکرپٹ کے نام پہ الوجیکل چیزوں کو تھوپنے کی کوشش کی جاتی ہے، کبھی پولیٹیکلی، تو یہ جو الوجیکل چیزیں ہیں، غیر منطقی چیزیں، یہ ایکسیپٹ کرنا تو بالکل یہ اس کے بارے میں آپ لوگ بھی سوچیں کہ یہ تو ممکن نہیں ہے. لوجیکل ڈیبیٹ ہونا چاہیے، میوچول ٹرسٹ اینڈ میوچول ریسپیکٹ کے ساتھ بات ہونی چاہیے. تو ان چیزوں کو سامنے رکھنا چاہیے. اور اگر کوئی یہ سوچتا ہے کہ کرگل والوں کا کوئی کنٹریبیوشن نہیں ہے، ہم نے زیادہ کیا ہے، وہ لوگ کم کر رہے ہیں، تو یہ ان کی غلط فہمی ہے. بہت بہت شکریہ.